अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए। आज हमने जो बात करनी है वो सब्र पर है। सब्र की बड़ी फजीलत है। जैसे कि अकॉर्डिंग टू इस्लाम आप बहुत से अल्लामा मौलाना साहब जब सब्र की फजीलत और अहमियत बयान करते हैं तो हमें ये एहसास होता है कि सब्र करने वाला जो है वो अल्लाह के कितने नज़दीक है। आज मैं आपको साइकोलॉजिकली भी और अकॉर्डिंग टू इस्लाम भी ये समझाने में कामयाब हो जाऊंगी। मुझे पूरी उम्मीद है कि सब्र कितना ज़रूरी है ज़िंदगी में। देखें, सब्र करना सीख लें क्योंकि अल्लाह सब जानता है। अल्लाह को सब पता है कि आप कहाँ कहाँ किस वक्त में तकलीफ़ से गुजरे हैं, कौन सा वक्त आपकी ज़िंदगी में अजियत भरा था। ये सब चीज़ें जो है वो अल्लाह देख रहा है, अल्लाह जान रहा है। तो सब्र के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ अल्लाह पर पुख्ता यकीन और ईमान है। आपने जब अल्लाह पे पुख्ता यकीन और ईमान रख लिया ना कि मुझे अल्लाह देख रहा है और मेरे साथ जुल्म करने वाले को भी अल्लाह देख रहा है, तो आप यकीन करें आपको इस बात पर सब्र आता है। और ये सब्र जिस शख्स में आ गया वो सब्र के अगर इस मुकाम तक पहुंच गया तो उसका मुकाम अल्लाह के यहाँ बुलंद कर दिया जाता है। कहते हैं ना कि अल्लाह सुन लेता है, वो कभी दुआएं भी सुनता है, बद्दुआएं भी सुनता है। फिर कैसे नहीं वो दुआएं सुनेगा कि जो आप पर किसी ने जुल्म किया है, आपने किसी ने आपका दिल तोड़ा है, किसी ने आपको तबाह किया है, किसी ने आपकी इमोशंस को हर्ट किया है, तो वो कैसे नहीं सुनेगा आपकी वो फरियाद। ये बात आप छोड़ दें कि लोगों को सजाएं नहीं मिलती। आप सब्र करें और लोगों को सजाएं ना मिलें। जब आप वाकई ही सब्र करते हैं, यकीन करें, तो ही लोगों को सजाएं मिलती हैं, वरना ऐसे किसी को सजा नहीं मिलती। और अगर आप बात करें ना कि जब मकाफात अमल की बात आ जाती है कि मकाफात अमल इस दुनिया में नहीं होता, तो यकीन करें सब्र करने वाले के साथ ही मकाफात अमल शुरू हो जाता है। जैसे ही आप सब्र के मुकाम पे पहुंचते हैं, सब्र को अडॉप्ट करते हैं, वैसे ही दूसरे शख्स का मकाफात अमल शुरू हो जाता है और वो शख्स जो है मकाफात अमल के कटहरे में अल्लाह की तरफ से लाके खड़ा कर दिया जाता है। सबसे पहले बिलीव कि आपका यकीन अल्लाह की ज़ात पे मजबूत होना चाहिए, क्योंकि अगर आप अल्लाह की ज़ात पे अपने बिलीव्स को मजबूत नहीं रखेंगे, देखिए कुछ चीज़ें रोने से नहीं हासिल होती, आप जितना मर्जी रो लें। कुछ चीज़ें सब्र करने से हासिल होती हैं, खामोशी से हासिल होती हैं। खामोश रहने वाला हर इंसान कमज़ोर नहीं है कि अगर आप ये समझें कि खामोश रहने वाला इंसान जो है वो कमज़ोर है, बिल्कुल भी नहीं। अगर आप ऐसी थॉट रखते हैं तो ये बिल्कुल गलत है। सोच ऐसी डेवलप हो चुकी है तो बिल्कुल गलत है। अपने आप को जो है वो पॉजिटिविटी की तरफ लेकर आए, क्योंकि सब्र का मुकाम ही बहुत है। इस्लाम ने, अल्लाह ने, रसूल ने कुरान पाक में सब्र के मुकाम की बड़ी फजीलत जो है वो जाहिर की है। और साइकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से जब हम इसको देखते हैं तो जो शख्स सब्र करता है उसके अंदर इत्मीनान की कैफियत होती है, उसके अंदर रिवेंज नहीं होता, उसके अंदर जिद नहीं होती, उसके अंदर अना नहीं होती, उसके अंदर तकब्बुर नहीं होता, क्योंकि वो अपने आप को अल्लाह के हवाले कर देता है और फिर अल्लाह पे अपने मसले जो है वो छोड़ देता है कि या अल्लाह किसी ने मेरे साथ ज्यादती की है, मेरे साथ जो है वो बुरा किया है, मैं अपना मामला अल्लाह पे छोड़ता हूँ, यानी मैं अल्लाह ताला आपके सुपुर्द जो है वो इस चीज़ को करता हूँ। आप यकीन करें जब आप अपने मामलात, अपने ऊपर होने वाला जुल्म, अपने ऊपर होने वाली हर गलत बात जो आप बर्दाश्त कर रहे हैं और लोगों के रवैया आप बर्दाश्त कर रहे हैं, जब आप अल्लाह की ज़ात से उसको रिलेट कर देते हैं और अल्लाह पे छोड़ देते हैं तो बदला ऊपर से आता है, फिर आसमान से बदले आते हैं। और ये बदले इंसान से संभाले नहीं जाते, याद रखिएगा। ये बदले बड़े ख़तरनाक होते हैं, क्योंकि अल्लाह कहता है कि तुम शायद ये सोचो कि तुम भूल जाओ कि किसी ने तुम्हारे साथ क्या किया है, मगर अल्लाह नहीं भूलता। अल्लाह ताला सब चीज़ें जानते हैं। अल्लाह फरमाता है कुरान पाक में, एक आयत का तर्जुमा है कि ये लोग जो तुम्हें इज़ा देने वाली बातें करते हैं, तुम क्या समझते हो कि अल्लाह नहीं देख रहा? अल्लाह सब कुछ देखने और जानने वाला मेहरबान है। मतलब ये कि यहाँ पर उम्मीद दिलाई गई है इंसान को, यहाँ नाउमीदी से निकाला गया इंसान को और कहा गया है कि सब्र के मुकाम को पकड़ लो। सब्र का जिसने भी दामन पकड़ लिया उसको कभी भी जो है वो हार नहीं हो सकती। अच्छा, सब्र ये नहीं होता कि आप किसी के खिलाफ जो है वो बोलते भी जाए, चार बंदों को भी बताते जाएं इसने मेरे साथ जुल्म किया है और देखो मैंने इससे कुछ नहीं कहा, मैंने इससे बदला नहीं लिया। सब्र का मुकाम ये है कि फिर मुकम्मल खामोशी। फिर किसी शख्स को ये भी नहीं कहना कि मैंने इसे कुछ नहीं कहा, इसने मेरे साथ ये किया, इसने मेरे साथ वो किया। जब आपने उसका ढंढोरा सारे ज़माने में पीट दिया और हर बंदे को बता दिया कि उसने क्या किया, तो फिर अल्लाह ने आपका साथ नहीं दिया। अल्लाह आपका साथ उस वक्त देगा जिस वक्त आप उस शख्स की वो बुराई छुपा कर सिर्फ अल्लाह के सामने उसको बयान करेंगे। ये सब्र का मुकाम है। सब्र के मायने और सब्र की जो पॉइंट्स हैं ना उसको समझना बहुत ज़रूरी है साइकोलॉजिकली। फिर सब्र का घूंट दूसरों को पिलाना तो शायद बहुत आसान होता है, लेकिन जब इंसान सब्र के मुकाम से खुद गुजर रहा होता है तो ये बड़ा तकलीफ दे अमल होता है। आप हमेशा देखते हैं कि जब किसी का कोई फौत हो जाता है, कोई प्यारा जो दुनिया से रुखसत हो जाता है, तो लोग उसको दुआ देते हैं कि अल्लाह तुम्हें सब्र दे, अल्लाह तुम्हारी फैमिली को सब्र दे। ये सब्र क्या है? ये सब्र एक मुकाम है। ये सब्र वो है जिसमें दिल को तसल्ली हो गई कि मेरा रब मेरे साथ है और मुझे ये यकीन हो गया कि मेरे रब ने ही जो है वो बदला लेना है।
یہ صبر ہے، یہ وہ مقام ہے۔ تو اس صبر میں دیکھیں آپ جتنا مرضی رو لیں، جتنا مرضی اپنے آپ کو اذیت پہنچا لیں، کوئی اگر دنیا سے چلا گیا وہ واپس نہیں آ سکتا۔ آپ جتنا مرضی اذیت کے مقام پر چلے جائیں، جو میرے رب نے جس کی موت جس طرح لکھی ہے اسے اسی ہی وقت، اسی ہی لمحے، اسی موت کے ساتھ دنیا سے جو ہے وہ رخصت ہونا ہے۔ اس بات کو اٹل حقیقت جان کر اپنے اندر ایمان کی طاقت پوری کر لیں۔ جس وقت آپ اللہ کے کیے پر راضی ہو جاتے ہیں، اللہ آپ کے جو ہے وہ معاملات میں آسانی پیدا کر دیتا ہے۔ اگر آپ اللہ کے کیے پر راضی نہیں نہ ہوتے تو آپ یقین کریں آپ سائیکولوجیکلی ڈیزاسٹر میں جاتے رہتے ہیں، آپ سائیکولوجیکلی کمزور پڑ جاتے ہیں، آپ کا جسم میں مختلف قسم کی بیماریاں، مختلف قسم کے جو ہے وہ کیا آپ اس کو کہیں گے کہ ہارمونز جو ہیں وہ آپ کے تبدیلی آنا شروع ہو جاتی ہے، آپ کے اندر مختلف قسم کے جو ہے وہ مادے بننا شروع ہو جاتے ہیں زہریلے، جو آپ کے جسم میں ٹاکسسٹی کو پیدا کرتے ہیں اور پھر آپ کی باڈی کو ٹاکسک بنا دیتے ہیں۔ یعنی اس میں جو ہے وہ آہستہ آہستہ سلو پوائزننگ کی طرح جو ہے وہ زہر بنتا ہے، اور کبھی آپ کا سٹمک خراب ہوتا ہے، کبھی آپ کے گردے خراب ہوتے ہیں، کبھی آپ کے پھیپھڑے خراب ہوتے ہیں۔ یہ سب ڈپریشن اور سٹریس کی وجہ سے ہوتا ہے، کیونکہ ہمارا یقین پختہ نہیں ہے۔ اگر ہم صبر کے مقام پر آ جائیں تو ہمارے جسموں کی بیماریاں بھی بالکل بہتر رہیں اور ہماری ذہنی بیماریوں سے بھی ہمیں نجات ملتی رہے۔ تو پلیز صبر کے مقام پر آنے کے لیے جو ہے دیکھیں اذیتوں کا بھی زوال ہے، اذیت اگر بڑھ جائے تو اس کا بھی زوال ہے، تو آپ نے پریشان نہیں ہونا، اذیتوں کے زوال تک کا انتظار ضرور کرنا ہے، یقین کی پختگی اللہ کی ذات پر بھرپور رکھنی ہے، تبھی آپ صبر کے مقام تک پہنچ پائیں گے۔ پھر اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ انسان ہمیشہ جو ہے وہ تکلیف اس کو آ رہی ہے اور وہی ہمیشہ کہتا ہے مجھے تو تکلیف ہی آتی رہتی ہے، تو میں آج آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ انسان ہمیشہ تکلیف میں سیکھتا ہے، وہ کبھی جو ہے وہ کسی اور چیز سے نہیں سیکھتا۔ تکلیف سکھاتی ہے انسان کو جینے کا سلیقہ۔ تو جو لوگ تکلیف میں ہیں، اذیت میں ہیں، آج سے پریشان ہونا چھوڑ دیں، کیونکہ میرے رب نے آپ کو چنا ہے اس تکلیف کے لیے، اور آپ جتنی ایمانداری کے ساتھ اس تکلیف سے گزریں گے، صبر کا مقام آپ کا اتنا ہی بڑا کر دیا جائے گا۔ دیکھیں کچھ مشکلات اور پریشانیاں ایسی آتی ہیں کہ جن کے ختم ہونے پہ انسان کو جو ہے وہ یہ احساس ہونے لگتا ہے کہ یہ زحمت نہیں رحمت تھی، لیکن یہ بعد میں پتہ چلتا ہے، یہ اس ٹائم جو ہے وہ آپ کو اندازہ نہیں ہوتا۔ اور کچھ آزمائشیں اور پریشانیاں اس طرح کی ہوتی ہیں جو کہتے ہیں نا کہ میں کو مٹا کر من نظر آتا ہے، میں کو مٹا کر من نظر آتا ہے، من کو جھکا کر رب نظر آتا ہے۔ تو اپنے من کو جھکا لیں اور رب کی طرف جھکا لیں، صبر آٹومیٹکلی آپ کو آ جائے گا۔ کسی کا کوئی پیارا اس دنیا سے چلا گیا، آپ کا کوئی بیٹا، آپ کا کوئی بچہ، آپ کے والدین، آپ کا دوست، آپ کا شوہر، آپ کی بیوی، آپ کے بچے، کوئی بھی اگر اس دنیا سے چلا گیا، اس کو رب کی رضا مان کر اس کو ایکسیپٹ کر لیں، کیونکہ اگر آپ ایکسیپٹ نہیں کریں گے تو آپ جسمانی بیماریوں میں اور ذہنی بیماریوں میں مبتلا ہو جائیں گے۔ جو شخص مر گیا، وہ دنیا سے چلا گیا، وہ من و من مٹی کے نیچے ہے، لیکن آپ مٹی کے اوپر ہیں۔ اپنی سینسز کو کنٹرول میں رکھیں، جو آپ کے ساتھ چلنے والے اور لوگ ہیں ان کے لیے جینے کا حوصلہ اپنے اندر پیدا کریں۔ اگر مرنے والوں کے ساتھ مرا نہیں جاتا، اور مرنے والوں کے ساتھ جو ہے وہ صبر کرنا، مرنے والوں کا صبر آ جاتا ہے، لیکن جو زندہ دل توڑتے ہیں نا، جو زندہ لوگ ہیں، جو دھوکہ دے کر بھاگتے ہیں، جو دھوکے اور فریب میں جو ہے وہ ملوث ہوتے ہیں، جو آپ کی آنکھوں میں دھول جھونک کر جو ہے وہ دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی جو ہے وہ چکر چلا رہے ہوتے ہیں، محبت میں دھوکے بازی کرتے ہیں، یقین کریں اس چیز کا سکون نہیں ہے، اس چیز کا جو ہے وہ انسان کو صبر آتا ہی نہیں ہے جب تک اس انسان کو جو ہے وہ تکلیف اور اذیت میں نہ دیکھ لے انسان، کہ جس شخص نے دل توڑا ہے، جس نے دکھ دیا ہے، جس نے جو ہے وہ آپ کو چھوڑ کے وہ کسی اور کے پاس چلا گیا ہے۔ تو یہ والے جو لوگ ہیں نا، ان کا مکافات عمل ہے۔ اس پر صبر کس طرح کرنا ہے کہ اس پہ مکافات عمل پر یقین رکھنا ہے۔ اللہ دیکھ رہا ہے، اس نے آپ کو اذیت دی ہے، اس نے آپ کا دل دکھایا ہے، اس نے آپ کا دل توڑا ہے، یہ خود بھی خوش نہیں رہ سکے گا۔ اور میری بات لکھ لیں، یہ لوگ جو دوسروں کا دل توڑ کے اپنے گھر بساتے ہیں، کسی سے شادی کا وعدہ کر کے کہیں اور شادی کرتے ہیں، یہ لوگ اپنی زندگیوں کو تباہ اپنے ہاتھ سے کرتے ہیں، کیونکہ انہیں زندگی میں کبھی اچھا جیون ساتھی نہیں ملتا۔ وہی جیون ساتھی جس کے لیے یہ چھوڑ دیتے ہیں اپنی محبت کو، یا بے یار و مددگار چھوڑ دیتے ہیں، وہی جیون ساتھی ان کے لیے جو ہے وہ عذاب بن جاتا ہے۔ اس لیے جس سے شادی کا وعدہ کریں، جس سے محبت کا وعدہ کریں، ایمانداری کے ساتھ کریں۔ مرنے والوں کا صبر ہے لیکن زندوں کا صبر نہیں ہے، اس لیے زندوں کا مکافات عمل ہے۔ خود کو اس کٹہرے میں لا کے کھڑا نہ کریں کہ جہاں پر آپ مجرم ہوں کسی کے، اور کوئی آپ کو سزا دینے کے لیے جو ہے وہ اللہ کے آگے گڑ گڑائے، روئے کہ اس نے میرا دل دکھایا ہے، اس نے مجھے محبت میں توڑا ہے۔ ایسا نہ کریں، اس چیز کا صبر نہیں آتا۔ لیکن اس چیز پہ بھی جس نے صبر کر لیا، میں سمجھتی ہوں کہ وہ عظیم انسان ہے، وہ عظیم عورت ہے، وہ عظیم مرد ہے۔ تو لوگوں کے دل دکھانا بند کر دیں، لوگوں کو اذیت پہنچانا بند کریں۔ صبر تبھی آئے گا جب آپ دوسروں کے لیے آسانیاں بانٹیں گے۔ اللہ آپ کا
جو ہے وہ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آپ سب کو خوش رکھے۔ اگر کوئی کوسچن ہے آپ کا صبر کے حوالے سے تو ضرور پوچھیے گا۔ میں کوئی مولانا یا علامہ تو نہیں ہوں، لیکن سائیکولوجیکلی پوائنٹ آف ویو سے جو ہے وہ اکارڈنگ ٹو سائنس اور اسلام جو ہے وہ میں کوشش کرتی ہوں کہ صبر کے مقام کو یا صبر کے معنی کو جو ہے وہ آپ کو سمجھا سکوں کہ صبر کیا ہے۔ اور مجھے امید ہے کہ آپ میں سے بہت سارے لوگوں کو آج سمجھ آ گئی ہوگی کہ صبر کیسے کرنا ہے اور کن مقامات پہ کرنا ہے اور کیوں کرنا ہے۔